बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान करीम की रोशनी में ये जानने की कोशिश करते हैं कि इस कायनात की तख्लीक का मकसद क्या है। अल्लाह ने इस कायनात को क्यों पैदा किया है। ये जो क्यों का जवाब है ये साइंस नहीं दे सकती। साइंस कैसे का जवाब देती है कि ये दुनिया जो है इसमें मुख्तलिफ जो अशिया हैं वो कैसे काम करती हैं। हाउ का जवाब साइंस देती है, क्यों का जवाब नहीं देती। इंसान की जिंदगी का क्या मकसद है, इंसान को क्यों पैदा किया गया है या कायनात को क्यों पैदा किया गया है, इसका जवाब साइंस के पास नहीं है। लेकिन कुरान मजीद जो है वो इस क्यों का जवाब देता है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात को क्यों पैदा किया है। सूरत अल अंबिया में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वमा खलकना समा वल अर्दा वमा बैनहुमा लाइबीन, और हमने आसमान और ज़मीन को और जो कुछ उनके दरमियान है उसे महज खेलते हुए या बेमकसद नहीं बनाया। फिर सूरत अद-दुखान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमा खलकना समावाति वल अर्दा वमा बैनहुमा लाइबीन, और हमने आसमानों और ज़मीन को और जो कुछ उनके दरमियान है उसे महज खेलते हुए यानी बेमकसद नहीं बनाया। अब ये जो कॉन्सेप्ट अल्लाह ताला ने दिया है कुरान मजीद में, ये हिंदुइज्म में एक कॉन्सेप्ट है उसके बिल्कुल बरखिलाफ है। हिंदुइज्म में एक कॉन्सेप्ट है कि ये जो कायनात है ये राम की लीला है, यानी ये खेल है, और ये खेल जो है ये उनके भगवान ने रचाया हुआ है। जबकि अल्लाह ताला ने कहा हुआ है कि हमने ये समावात और अर्थ यानी कायनात को खेलते हुए नहीं बनाया। तो ये बिल्कुल हिंदुइज्म से बिल्कुल बरखिलाफ नजरिया है एक। इसी तरह सूरह साद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमा खलकना समा वल अर्दा वमा बैनहुमा बातिलन, और हमने आसमानों को और ज़मीन को और जो कायनात दोनों के दरमियान है उसे बेमकसद व बेमसलहत नहीं बनाया, यानी बातिल नहीं बनाया। हिंदुइज्म में एक और नजरिया है कि ये कायनात माया है, यानी इल्यूजन है। ये हकीकत पर मबनी नहीं है, ये एक इल्यूजन है, शराब है या माया है, गैर हकीकी। जबकि अल्लाह ताला ने इस कॉन्सेप्ट की भी नफी की है। प्लेटो का भी एक नजरिया है कि ये कायनात में ये चीजें नजर आ रही हैं ये दर हकीकत ये इनकी कोई अपनी हकीकत नहीं है, इनके पीछे जो ख्याल या कॉन्सेप्ट जो आइडिया है वो असल में है वो कहीं और है, और ये जो उसकी यहाँ पे कुछ फॉर्म्स हैं। जबकि कुरान मजीद ये कहता है कि ये जो कायनात है ये बिल हक है, इसमें हर शय हकीकत पर मबनी है, ये गैर हकीकी नहीं है। तो जो कुरान कॉन्सेप्ट देता है इस कायनात का, एक एक तो ये कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये हिंदुइज्म में जो माया का कॉन्सेप्ट है या राम की लीला का कॉन्सेप्ट है, या जो प्लेटो का कॉन्सेप्ट है कि ये जो कायनात जो है ये इसकी जो चीजें हैं ये गैर हकीकी हैं, हकीकत पर मबनी नहीं है, उन कॉन्सेप्ट्स के ये बिल्कुल खिलाफ है। पहले तो ये देख लिया गया कि ये कायनात अल्लाह ताला ने बेमकसद नहीं पैदा की, ना बातिल है और ना ये लाइबीन यानी खेलते हुए पैदा की है। अब देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इसका मकसद क्या बताया है। सूरह अज-जाथिया में है कि वह खलक़ल्लाहु समावाति वल अर्द बिल हक़ वलितुजज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत वहुम ला युज़लमून, और अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को बिल हक़ पैदा किया, यानी हकीकत पर मबनी और हक़ पर मबनी पैदा किया, यानी ये बातिल नहीं है, ये इल्यूजन नहीं है, ये मबनी बर हकीकत है। और मकसद क्या है, वली तुजज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत, इसलिए पैदा किया है कि हर जान यानी हर नफ्स को उसके आमाल का बदला दिया जाए जो उसने कमाए हैं। वहुम ला युज़लमून, उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। यानी ये जो पूरी कायनात है ये इस लिए कार फरमा है कि हर इंसान को उसके किए का पूरा पूरा बदला मिल जाए। कैसे ये एक्ट करती है, इसमें जो कायनात में जो नेचुरल फोर्सेस हैं, फोर्सेस ऑफ नेचर हैं, वो किस तरह से काम करती हैं, किस तरह बुरे कार आती हैं कि हर नफ्स को उसके अमाल का पूरा पूरा बदला मिल जाएगा और किसी के ऊपर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा।
کچھ اعمال کا بدلہ تو اسی دنیا کی زندگی میں مل جائے گا، اور لیکن چونکہ قرآن یہ تصور دیتا ہے کہ یہ اس دنیا کی زندگی ہی مکمل زندگی نہیں ہے، مرنے کے بعد بھی ایک زندگی ہے، تو ہو سکتا ہے ہم دیکھیں کہ اس کائنات کی جو دنیا، اس دنیا میں جو یہ مرنے سے پہلے کی لوگوں کی زندگی ہے، اس میں سب لوگوں کو پورا ان کے اعمال کا بدلہ نہ مل سکتا ہو، تو لہٰذا اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الیہ مرجعکم جمیعا وعد اللہ حقا، کہ لوگوں تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے۔ انہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ، بے شک وہی خلق کی ابتدا کرتا ہے پھر وہی اسے دہرائے گا، یعنی پہلی مرتبہ بھی اسی نے پیدا کیا اور پھر دوبارہ وہ پیدا کرے گا۔ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، تاکہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے انصاف کے ساتھ جزا دے، یعنی یہ ایک خلق ہے ہماری، یہ ایک زندگی ہے، اس کے بعد ایک دوبارہ زندگی ملے گی، اور وہ اس لیے ملے گی کہ جنہوں نے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے اعمال کیے ان کو انصاف کے ساتھ، پوری حقداری کے ساتھ ان کو ان کے اعمال کا بدلہ مل جائے، اور جو کافر ہیں والذین کفروا لہم شراب من حمیم وعذاب علیم بما کانوا یکفرون، اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے پینے کو کھولتا پانی ہوگا اور دردناک عذاب، اس کا بدلہ جو وہ کفر کیا کرتے تھے، یعنی جن کا اگلی زندگی پہ کوئی ایمان ہی نہیں ہوگا تو ظاہر ہے ان کو اس زندگی میں کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ وہ اس زندگی کے ہونے پر یقین ہی نہیں رکھتے۔ تو قرآن مجید سے ہمیں جو پتہ چلتا ہے وہ یہ پتہ چلتا ہے کہ جو سماوات اور ارض ہے، یعنی کہ پوری کائنات ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے بنائی ہے کہ ہر نفس کو اس کے کیے کا پورا بدلہ مل جائے اور کسی کے اوپر کوئی ظلم یا زیادتی نہ ہو، یعنی اکاؤنٹیبلٹی کے لیے یہ کائنات پیدا کی ہے۔ یہ اس کا میکانزم کیا ہے، یہ ورک کیسے کرتی ہے، اس کی ڈیٹیل نہیں بتائی، یہ انسانوں کے اوپر چھوڑ دیا کہ کیسے یہ ہوتا ہے، کیونکہ ہاؤ جو ہے یہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ عقل و شعور عطا کیا ہے کہ ہم اس کے بارے میں غور و فکر کریں کہ یہ کیسے ہوتا ہے، کیفا، تو جو کیفا والی چیزیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے چھوڑ دی ہیں، لیکن مقصد بتا دیا کہ کائنات کسی مقصد کے لیے پیدا کی ہے، بلا مقصد پیدا نہیں کی ہے، اور مقصد یہ ہے کہ ہر جان کو اس کے اعمال کا پورا بدلہ مل جائے، اور اگر اس دنیا میں نہیں ملے گا تو ایک اور زندگی دی جائے گی، دہرائی جائے گی زندگی، اور اس کا مقصد یہ ہوگا کہ وہاں پہ جو بدلہ یہاں نہیں مل سکا وہاں پہ اس چیز کا بدلہ مل جائے۔ وعلیکم السلام۔